सब्सक्राइब कीजिए। हमें गाली दे तो क्या करें, ये भी तो मसला है। इसलिए कि सब तो आज की महफिल में नहीं, और आज की महफिल में सब आ भी जाएं तो सब सुन के अमल थोड़ी करेंगे। इसलिए कि शैतान जो दिल में बैठा है वो थोड़ी अमल करने देता है। वो तो कहता है ये छोड़ो यार, ये तो मौलवी मौलाना लोगों का काम ये बोल। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह उलमाए हक क़यामत तक जमीन पे कायम रखे। जब तक ये चीखने और बोलने वाले रहेंगे हमारी नैया कभी नहीं डूबेगी। अल्लाह हमारी कौम में हक बोलने वालों को रखे, और अल्लाह जब तक जिस्म में जान दे हमें भी हक बोलने की तौफीक दे। अगर हमें कोई गाली दे तो क्या करेंगे? तो अल्लाह के रसूल की तालीम यही है, अगर कोई तुम्हें गाली दे दे तो तुम उसके बदले में उसको गाली मत दो, छोड़ दो उसको, नजरअंदाज कर दो। इसलिए कि इंसान को अगर कुत्ता काटे, इंसान को अगर कुत्ता काटे तो क्या इंसान भी बढ़ के कुत्ते को काटेगा? अब जो गाली देने की जुर्रत कर रहा है तो वो क्या इंसान हुआ? फिर उसको इंसान होना कब, उसके अंदर इंसानियत होती तो वो गाली क्यों देता? उसको छोड़ दो, फिर उसके हाल पे छोड़ दो, उसे आप गाली ना दो, मुंह फेर लो उससे। वैसे भी कुरान कहता है वइज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलाम। अल्लाह ताला फरमाता है जब तुम्हारा मुकाबला, जब तुम्हारी मुखातिबत जाहिलों से, खातबहुमुल जाहिलूना, तुम्हारी मुखातिबत जाहिलों से हो तो क्या करो? क़ालू सलामा, उनसे सलामती की बात कह के गुजर जाओ। सलाम, जाओ जाओ करके गुजर, उनको मुंह मत लगो, उनको मुंह न लगाओ। अब अगर आपको कोई गाली दे रहा, आप चुप या खामोश है तो क्या होगा? वो भी हदीस में आया है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के सहाबी सैयदना सिद्दीक़ अकबर बड़े नरम दिल आदमी थे, बड़े बाअखलाक। इनकी फजीलत तो बयान हो ही नहीं सकती। ये ऐसे थे, हुजूर मुहद्दिस आज़म के छोचवी रहमतुल्लाह अलैह ने इनकी फजीलत इस शान से बयान की, कहते हैं मर्तबा हजरत सिद्दीक का ये है सैयद, हर फजीलत के वो जामे हैं नबूवत के से। वो सिर्फ नबी नहीं थे बस, बाकी अल्लाह ताला ने सारे औसाफ उनको अता किए। बड़ी शान वाले बुजुर्ग थे। हुजूर की इनकी तरबियत की थी, जब कोई नहीं रहता था तो भी ये हुजूर की बारगाह में रहते थे। आका ने इनको औसाफ कुरान पिला दिए थे, असरार कुरान पिला दिए थे, रुमूज कुरान पिला दिए थे। गोया कि इनकी पूरी जिंदगी को कुरान के सांचे में ढाल दिया, औरों की भी, लेकिन इनकी खास बात थी। मेरे नबी का हर साहबी शान वाला है, तो हर एक की खुसूसियत जुदा जुदा है। और सिद्दीक़ अकबर बैठे हुए, हुजूर भी तशरीफ फरमाए, किसी ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को गाली दी उस महफिल में। यानी बाज लोग इतने भी जुर्रतमंद होते थे कि अब वही गाली का मतलब वही जो मैं पहले बोल चुका हूँ, यानी कि तू तो ऐसा है वैसा, यानी गाली की तारीफ मुतय्यन कर देते हैं उसको समझाने के लिए। किसी बंदे को उसके मनसब से गिरा कर कहना ये गाली है। अब समझ गए गाली, सारी वईदें उसी गाली पर है। अब जो हम दे रहे हैं वो बहुत गंदी है, लेकिन गाली मतलब क्या? किसी बंदे को उसके मनसब से गिरा कर बोलना गाली। मतलब आलिम को कहना ओ जाहिल, ठीक, आलिम को आपने कहा ओ जाहिल, गाली। नेक को कहा ओ बदकार, गाली। नेक इंसान को कहा ओ रियाकार, गाली है ना, यानी उसके मनसब से आपने हटाया उसको। इसी तरीके से किसी शरीफ आदमी को कहा ओ बदमाश, गाली है। किसी अक्लमंद को कहा ओ बेवकूफ, गाली है। अब समझ में आ गई गाली? यानी गाली किसी एक लफ्ज का नाम नहीं। इंसान को कह दिया ओ कुत्ते, गाली है। बल्कि किसी इंसान को कह दिया ओ पिल्ले, पिल्ला तो कुत्ते के बच्चे को कहते, ये भी गाली है। ये सब है गालियां आसान जबान में किसी को उसके मनसब से। अब इंसान को कुत्ता कहा तो हो गई गाली, और कुत्ते को कुत्ता कहा तो गाली नहीं, क्योंकि उसका मनसब ही वही हो। इंसान को कहा पिल्ला तो गाली है, लेकिन कुत्ते के पिल्ले का पिल्ला तो कोई गाली नहीं है। बात समझ में आई ना? गाली किसे कहते हैं? इंसान को उसके मनसब से हटा देने का नाम है गाली। एक बात मैं और अर्ज करूं, इसीलिए किसी भी मुसलमान को कभी जाहिल मत कहा करो। मुसलमान को कभी जाहिल
مت کہنا، یہ گالی ہے اس کے لیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور کا امتی کبھی جاہل نہیں ہو سکتا۔ وہ ان پڑھ ہو سکتا ہے، وہ ان پڑھ ہو سکتا ہے، لیکن وہ جاہل اس لیے کہ جو رسول اللہ کو جاننے والا ہو، وہ جاہل کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ زمانے جاہلیت والا جاہل کہہ رہا ہوں۔ کہیں کسی کے کم علمی کو یا بے علمی کو بتانے کے لیے عرف میں کہیں کہہ دیا جائے تو ایک الگ بات ہے، لیکن احتیاط کیا کرو، کسی کو جاہل نہ کہو، بچا جاؤ۔ اسی طرح کسی مسلمان کو بے وقوف بھی مت کہا، حالانکہ بہت آسانی سے لوگ کہتے ہیں بے وقوف ہے، احمق ہے، بچا جاؤ، مت کہا۔ پہلی بات تو یہ کہتا ہوں اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو میرے بھائی، کسی کو کچھ نہ کہا۔ ابھی آگے کچھ بہت بڑی باتیں میں کرنے جا رہا ہوں، وقت ہو رہا ہے لیکن جلدی جلدی سے کرنا چاہتا ہوں۔ تو صدیق اکبر کو کسی نے گالی دی، حضور علیہ السلام نے حضرت ابوبکر صدیق کو دیکھا، مسکرا دیا۔ صدیق اکبر نے جواب نہیں دیا، کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر اس کے بعد اس نے دوسری گالی دی، صدیق اکبر نے پھر کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے پھر گالی دی، صدیق اکبر نے پھر کوئی جواب نہیں دیا۔ اب صدیق اکبر کو آیا غصہ، اب جو گالی دے رہا تھا صدیق اکبر نے اس کو جیسے جواب دینا چاہا، حضور علیہ السلام غصے میں جلال میں آئے، اٹھ کے کھڑے ہو گئے، چل دی۔ اب حضور کھڑے ہو جائیں تو صدیق کیسے بیٹھے رہے؟ وہ بھی کھڑے ہو گئے، حضور چل دیے تو صدیق بھی چل دیے۔ عرض کی آقا میرے ماں باپ آپ پہ قربان، اس نے اتنی گالیاں دی، آپ چپ رہے، مجھے دیکھ کے مسکراتے رہے، اور میں نے اس کو کیا جواب دیا؟ آپ جلال میں آگے، غصے میں آگے، کہا ابو بکر تجھے کیا بتاؤں، جب تو چپ تھا تو اللہ نے تیری طرف سے فرشتہ مقرر کیا تھا، جب وہ تیری توہین کرتا تھا تو فرشتہ جواب دیتا تھا، جب تو صبر کر کے چپ بیٹھا تھا تو جواب فرشتہ دیتا تھا، جب تو بولنے لگا تو فرشتہ چلا گیا اور شیطان آ گیا، تو جہاں شیطان آئے گا میں وہاں کیوں رکوں، پھر میں وہاں سے چل دیا۔ تو جب تم خاموش رہو گے فرشتہ جواب دے گا، جب تم چپ رہو گے فرشتہ جواب دینے دو لوگوں کو گالیاں۔ میں تو کہتا ہوں کہ جو گالیاں ہمیں دیتے وہ ایک طرح کے ہمارے محسن، اس لیے کہ ہزاروں سال مالا جب کر وہ مقام تمہیں ولایت کا نہیں مل سکتا جو لوگوں کی گالیوں پہ چپ رہ کے صبر کر کے مقام ملتا ہے، بلکہ اللہ جس کو اپنا ولی بنانا چاہتا ہے اس پر کچھ گالیاں دینے والے مقرر کر دیے جاتے ہیں، وہ اس کو گالیاں دیتے رہتے ہیں، صبر کرتا رہتا ہے اور مقام ولایت آ جاتا ہے۔ اس لیے لوگوں کو چاہیے صبر سے کام لو، مت جواب مت، لیکن یہ ہے بڑا کڑوا گھونٹ، آسان نہیں ہے۔ مسواک کرنا آسان ہے، کھانے سے پہلے نمک چکھنا آسان ہے، مسجد کے زینے پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو تھوڑا وہ صدقہ دے دینا بھی آسان ہے، نماز پڑھنا بھی آسان ہے، لیکن گالی سن کے چپ رہ جانا یہ بڑے ہمت کا کام، آسان نہیں ہے یہ کام۔ لیکن جو یہ کر جائے پھر اللہ تعالیٰ اس پہ فرشتہ مقرر کرتا ہے جواب دینے، اس کی طرف سے فرشتہ جواب دیتا ہے، نہ دو جواب، کوئی گالی دے نہ دو جواب، خاموش ہو جاؤ، نکل جاؤ۔ ایک مرتبہ مروان نے امام حسن کو گالی دی، مروان نے امام حسن کو گالی دی، دیکھو گالی اس نے دی، امام حسن کا جواب کیا تھا؟ آپ نے گالی نہیں، فرمایا مروان میں تجھے گالی کے جواب میں گالی نہیں دوں گا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اندر جس کے جو ہوتا ہے باہر وہی نکلتا ہے، البتہ تو نے مجھے گالی بڑی گندی دی ہے، میں اللہ سے اتنا ہی عرض کرتا ہوں کہ تو نے مجھے جیسی گالی دی اگر میں ویسا ہی ہوں تو اللہ مجھے معاف کر دے، اور اگر میں ویسا نہیں ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے توفیق عطا کرے کہ تو ایسی بات نہ کیا۔ دیکھیں یہ جواب ہے گالی کا جواب، اس لیے ہمیں چاہیے گالی سے تو آج سچے دل سے توبہ کریں، کسی کو گالی نہ دیں۔ اب کس کمنٹ شیئر ضرور کریے۔